अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम 10वें पारे का आगाज़ करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते हैं कि अभी तक हमने जो कुछ भी पढ़ा या रब्बल आलमीन हमारे अमल में ढाल दे। आमीन सुम्मा आमीन। दुआ से आगाज़ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। आमीन या इलाही आमीन। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। आज देखते हैं कि हमें 10वें पारा में अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें क्या सबक सिखाना चाहते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटी-सी हदीस का खुलासा शेयर करूँगी कि इब्न उमर कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स की असर की नमाज कज़ा हो गई, वो बिल्कुल ऐसा ही है कि जैसे कोई इंसान अपने घर में आता है और देखता है कि उसके बीवी बच्चे अगवा हो गए और उसका सारा घर का माल लुट गया। अल्लाहु अकबर! एक असर की नमाज के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा था। आप देखिए कि शैतान जैसे है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक सजदे का हुक्म दिया था ना आदम अलैहिस्सलाम को, तो उसने जब इनकार किया था तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा तुम निकल जाओ यहाँ से, तुम पे लानत है। तो हम सब मिलके आप देखें कि इल्ला माशाल्लाह बहुत से लोग पूरी नमाज़ें पढ़ते हैं, लेकिन मैं आम बात आप जैसे रेगुलर बाज़ ऐसे बच्चे होते हैं जैसे स्कूल जाना है तो सुबह देर से अगर उठे हैं वो नमाज़ नहीं पढ़ते हैं। या हम में से भी बहुत से ऐसे मुझे तो कहते हुए भी थोड़ा-सा ऐसे हो रहा है कि मैं उसको सही तरह से कह भी नहीं पा रही हूँ कि कुछ लोग जैसे अगर नमाज़ रेगुलर नहीं पढ़ते हैं, तो आप देखिए कि हम एक फ़जर की नमाज़ में 8 सजदों का इनकार कर देते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मोहब्बत देखें कि ऐसा नहीं होता कि उसके बाद हम बिस्तर से उठे तो हमारी टाँगें तोड़ दे कि तुमने मेरा हुक्म नहीं माना था तो बस ठीक है अब तुम पड़े रहो यहाँ पे। नहीं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला मौका देता है इंसान को कि वो कब तौबा करेगा और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ राग़िब हो जाएगा। और इसके अलावा अभी फ़ेसबुक में किसी ने क्वेश्चन पूछा था कि नमाज़ के बारे में कि अगर हमारे घर में कोई आदमी नहीं है तो क्या औरतें मिलके जमात करा सकती हैं? हाँ जी, बिल्कुल करा सकती हैं, लेकिन वो आगे इमाम की तरह आगे खड़ी नहीं होंगी, बल्कि एक ही सफ़ में जहाँ पे हैं तो उसमें मिडल में अगर औरत खड़ी होके नमाज़ पढ़ाती है तो वो पढ़ा सकती है। और सबसे बड़ी बात उन्होंने इसलिए पूछा था, तरावी के लिए पूछा था, तो तरावी में आप अपना कुरान खोल सकते हैं। आप अपने सिपारे जैसे घर में होते हैं तो आप हल्का सिपारा जैसे ले लें और आप देख लें कि एक पूरा सिपारा ख़त्म करने में कितने रुकू हैं, उसको डिवाइड कर लें, जितना भी आपने 4 पढ़नी है, 8 पढ़नी है, 10 तरावियाँ जितनी भी आपने पढ़नी है, उसमें आप डिवाइड कर दें एंड यू विल बी अमेज़्ड कि इतने आराम से पूरा कुरान ख़त्म हो जाता है। अगर फॉर एग्जाम्पल आप अलहदा से पढ़ रही हैं तो आप अपने अलहदा से सिपारा अपने साथ पढ़ती रहें और जहाँ-जहाँ जब आप रुकू में जाते हैं तो आप सिपारा अपना साइड पे रख के तो फिर आप रुकू में चले जाएँ। तो इंशाल्लाह इसी तरह से आप पूरा कुरान भी ख़त्म कर सकते हो। यही प्रैक्टिस आप आम दिनों में भी कर सकते हैं जब आप रेगुलर नमाज़ पढ़ते हैं। ऑफ कोर्स हम जो फ़र्ज़ हैं उसमें तो नहीं खोल सकते, लेकिन अगर आप नफ़ल पढ़ते हैं तो उसमें आप डेफ़िनिटली कुरान खोल के पढ़ सकते हैं। और इसकी दलील कहाँ से मिलती है कि हज़रत आयशा के गुलाम थे ज़ुकवान, तो वो हाफ़िज़ नहीं थे, तो वो कुरान देख के पढ़ा करते थे, तो हज़रत आयशा उनके पीछे पढ़ा करती थी नमाज़। तो उससे हमें ये दलील मिलती है कि हम कुरान को खोल सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि अब हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरत अनफ़ाल में क्या बताते हैं। देखिए आज हम जो वाक़या पढ़ेंगे उसमें बदर का वाक़या है और देखिए इसमें हमारे लिए क्या नसीहत है कि ये पहली जंग थी जो मुसलमानों को बहुत तरक्की मिली, बहुत खुश हुए और इतनी बड़ी कामयाबी थी कि थोड़े से मुसलमान 313 लोग थे, ना वो जंग के लिए तैयार थे, वो तो एक काफ़िले के पीछे गए थे। लेकिन वहाँ से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हुक्म दिया कि अब जंग की तरफ जाना है। जो मुशरिकीन मक्का आ रहे थे वहाँ पे मुसलमानों से जंग करने के लिए, तो उनसे लड़ाई करने के लिए जाना है। तो अब ये ना इनके पास माल था, ना इनके पास ताकत थी उतनी और उधर से 3 गुना ज़्यादा लोग उनके पास हमला करने ऊपर आ रहे थे। तो किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनकी मदद की। सीखने की ये बात है कि आज तो हम बदर में नहीं जा रहे हैं ना, हम तो वैसे भी औरतें हैं, तो हम कहाँ जंगों में जाते हैं।
لیکن آپ یہ دیکھیے کہ یہ بدر ہماری گھروں میں بھی ہوتی ہے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم آپس میں کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے، ہم اپنا کچھ واضح بیان کرنا چاہتے ہیں، کچھ بتانا چاہتے ہیں، ہم نہیں بتا سکتے، ہم تھوڑے ہوتے ہیں، اور وہاں پہ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ زیادہ لوگ ہیں دوسری سائڈ پہ، فار ایگزامپل بہو ہے اور سسرال کا معاملہ ہے، یا پھر ایک بہن ہے، باقی فیملی اکٹھی ہو جاتی ہے، یا کسی بھی طرح سے آپ دیکھیے کہ ایون دو آپ کے ساتھ دوسرے لوگ شامل نہیں ہیں، ایون دو آپ کے پاس جیسے ان کے پاس تو اسلحے کی کمی تھی اور سامان کی کمی تھی، آپ کے پاس کوئی دلائل کی کمی ہے، کسی بھی چیز کی کمی ہے، کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے مومن بندے کو کبھی رسوا نہیں کرتے۔ یہ ایک اعتماد اگر ہمارے اندر آ جائے، یہ ایک توکل اللہ پہ آ جائے کہ اللہ مجھے رسوا نہیں کریں گے اگر میں حق پہ ہوں، اگر میں مومن ہوں اللہ سبحانہ تعالیٰ میرا ضرور ساتھ دیں گے، اور اگر مظلوم کے ساتھ تو ویسے ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ کافر بھی ہوگا، مظلوم ہوگا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا ساتھ دیتے ہیں، وہ ظالم کا ساتھ نہیں دیتے۔ تو آج ہم دیکھیں گے کہ بدر سے ہم نے یہ ایک سبق لے کے اٹھنا ہے کہ اگر تعداد کم ہو، کوئی بھی ریزن ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے مدد کرتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ آیت نمبر 41 میں وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ، جان لو کہ تم جس قسم کی جو کچھ غنیمتیں حاصل کرو گے، اس میں سے پانچواں حصہ تو اللہ کا ہے اور اس کے رسول کا اور قرابت داروں کا، یتیموں اور مسکینوں کا اور مسافروں کا۔ اب یہاں پہ بات ہو رہی ہے کیونکہ ابھی یہ پہلی جنگ تھی، تو ان کے پاس جو مال غنیمت آیا تھا تو اس کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اب ان کو گائیڈ کر رہے ہیں۔ تو اگر تم اللہ پر ایمان لائے ہو اور اس چیز پر جو ہم نے اپنے بندے پر اس دن اتارا، کیا اتارا تھا کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرشتوں کے اتار کے مدد کی تھی بدر میں، وہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو دن حق و باطل کی جدائی کا تھا اور جس دن دو فوجیں بھڑ گئیں، اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ جبکہ تم پاس والے کنارے پر تھے اور وہ دور والے کنارے پر تھے، اور قافلہ تم سے نیچے تھا، اگر تم آپس میں وعدہ کرتے ہو تو یقیناً تم وقت معین پر پہنچنے میں مختلف ہوتے، لیکن اللہ کو تو ایک اور کام ہی کر ڈالنا تھا جو مقررہ ہو چکا تھا، تاکہ جو ہلاک ہو دلیل پر یعنی یقین جان کر ہلاک ہو، اور جو زندہ رہے وہ بھی دلیل پر زندہ رہے۔ بے شک اللہ بہت سننے والا اور خوب جاننے والا ہے۔ جبکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تجھے تیرے خواب میں ان کی تعداد کم دکھائی، دیکھیے پوائنٹ نوٹ کیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں تعداد کم دکھائی، تھے زیادہ، کیوں دکھائی تھی؟ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندے کی دل کو تسلی دینا چاہتے تھے کہ بہت تھوڑے لوگ آ رہے ہیں، ڈرو نہیں، تم جاؤ گے تو تم ان کو شکست دے دو گے۔ تو آج بھی آپ یہی دیکھیں کہ جب کبھی مشکل میں ہو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی طرح سے دل میں سکینت اتارتے ہیں۔ اگر ان کی زیادتی دکھاتا ہو تو تم بزدل ہو جاتے اور اس کام کے بارے میں آپس میں اختلاف کرتے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بچا لیا، وہ دلوں کے بھید کو خوب جانتا ہے۔ اور جبکہ اس نے باوقت ملاقات انہیں تمہاری نگاہ میں بہت کم دکھایا اور تمہیں ان کی نگاہ میں کم دکھایا، تاکہ دیکھیں وہ تو زیادہ تھے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو دکھایا کہ یہ کم ہے، اور ان کی نگاہ میں مسلمان ویسے ہی جتنے کم تھے تو انہوں نے دکھایا کہ وہ زیادہ ہیں تعداد میں، اور سب کام اللہ ہی کی طرف پھیرے جاتے ہیں۔ اے ایمان والو، جب تم کسی مخالف فوج سے بھڑ جاؤ تو ثابت قدم رہو اور بکثرت اللہ کو یاد کرو تاکہ تمہیں کامیابی ہو۔ جب کبھی کوئی زندگی میں مسئلہ ہو تو آپ یہ دیکھیے گا کہ ثابت قدم رہ کے آپ نے تسبیح شروع کر دینی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پکارنا شروع کر دینا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فارمولہ ادھر بتا دیا ہے کہ کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ مدد کرتے ہیں، اور اللہ کی اور اس کے رسول کی فرما برداری کرتے رہو، آپس میں اختلاف نہ کرو ورنہ بزدل ہو جاؤ گے اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، اور صبر رکھو، یقیناً اللہ سبحانہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ ان لوگوں جیسے نہ بنو جو اتراتے پھرتے ہیں اور لوگوں میں خود نمائی کرتے ہیں، اپنے گھروں سے اس طرح نکلتے ہیں جیسے تعداد میں بہت زیادہ، اور اللہ کی راہ سے روکتے ہیں، اور جو کچھ وہ کرتے ہیں اللہ اسے گھیرے میں لینے والا ہے۔ جبکہ ان کے اعمال کو شیطان انہیں زینت دار دکھا رہا تھا، لیکن دیکھیے شیطان کے یہی کام ہے، اب پورے قرآن میں دیکھیں گے کہ شیطان جو ہوتا ہے نا وہ ہمارے برے اعمالوں کو اتنا خوبصورت کر کے دکھاتا ہے کہ دیکھو اتنا مزہ آئے گا، تم بور ہو رہی ہو گھر میں، تھوڑا سا تو فن زندگی میں ہونا چاہیے نا، چلو دیکھو وہ کتنے وہاں پہ سب مزہ کریں، اور انسان اس دھوکے میں آ جاتا ہے۔ تو یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جبکہ ان کے اعمال کو شیطان انہیں زینت دار دکھا رہا تھا،
اور کہہ رہا تھا کہ لوگوں میں سے کوئی بھی آج تم پر غالب نہیں آ سکتا، میں خود بھی تمہارا حمایتی ہوں۔ لیکن جب دونوں جماعتیں نمودار ہوئیں تو اپنی ایڑیوں کے بل پھر گیا اور کہنے لگا کہ میں تو تم سے بری ہوں، میں وہ دیکھ رہا ہوں جو تم نہیں دیکھ رہے، میں اللہ سے ڈرتا ہوں اور اللہ کے عذاب سے ڈرتا ہوں۔ دیکھیے یہاں پہ قیامت کے دن بھی شیطان یہی کرے گا، جب لوگ اپنے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس جائیں گے، اور جو لوگ شیطان کے یہاں پہ دوست تھے، تو وہاں پہ شیطان اپنا ہاتھ اٹھا لے گا، وہ کہے گا کہ میں نے تو ان کو کچھ نہیں کہا تھا، میں نے تو ایسے ہی بس ان کی طرف دیکھا ہی تھا تو یہ میری طرف مڑ کے آگے تھے۔ تو وہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں بتا رہے ہیں کہ جبکہ منافق کہہ رہے تھے، اور وہ بھی جن کے دلوں میں روک تھا کہ انہوں نے انہیں تو ان کے دین نے دھوکے میں ڈال دیا ہے۔ جو بھی اللہ پر بھروسہ کرے، اللہ سبحانہ تعالیٰ بے شک غلبہ دینے والا اور حکمت والا ہے۔ کاش کہ تو دیکھے کہ جب کہ فرشتے کافروں کی روح قبض کرتے ہیں، دیکھیں یہاں پہ بات ہو رہی ہے روح قبض کرنے کی، کیونکہ اکثر ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں کدھر لکھا ہوا ہے کہ ہماری روح جب قبض ہوتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، مومن کے ساتھ کیا ہوتا ہے، کافر کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ یہ کوشچن جب آتے ہیں تو یہ آیت انڈر لائن کر لیجئے کہ کاش کہ تو دیکھے جبکہ فرشتے کافروں کی روح قبض کرتے ہیں تو ان کے منہ پر اور ان کی پیٹھوں پر مارتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم جلنے کا عذاب چکھو۔ اللہ اکبر، ربنا لا تجعلنا منہم۔ یہ کس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ہوا ان کے ساتھ، یہ بس سبب ان کاموں کے جو تمہارے ہاتھوں نے پہلے ہی بھیج رکھے تھے۔ بے شک اللہ اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا تو ہے ہی نہیں ہے۔ مثل فرعونیوں کے حال کے کہ اور ان کے اگلوں کے کہ انہوں نے اللہ کی آیات سے کفر کیا، بس اللہ نے ان کے گناہوں کے بس سبب ان کو پکڑ لیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ یقیناً قوت والا اور بڑے سخت عذاب دینے والا ہے۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر جگہ پہ جہاں پہ اس کی اپنی رحمت کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ عذاب کی بھی بات کرتے ہیں کہ وہ بڑا سخت عذاب دینے والا ہے۔ یوں ہی نہیں سمجھ کے گناہ کر لیا کرو۔ اور یہ اس لیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسا نہیں کہ کسی قوم پر کوئی نعمت انعام فرما کر پھر اس کو بدل دے، جب تک کہ وہ خود اپنی اس حالت کو نہ بدل دے جو کہ انہوں نے اپنی مرضی سے کی تھی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جب بھی کسی قوم پہ کوئی عذاب آتا ہے یا کوئی مشکل آتی ہے یا اپنی زندگی میں وہ مشکلوں میں پھنستے ہیں، تو ریزن کیا ہوتی ہے کہ خود ان کے اعمال ایسے تھے، اور مثل حالت فرعونیوں کے اور ان سے پہلے کے لوگوں کے کہ انہوں نے اپنے رب کی باتیں جھٹلائیں، بس ان کے گناہوں کے باعث ہم نے انہیں برباد کیا اور فرعونیوں کو ڈبو دیا، کیونکہ یہ سارے ظالم تھے۔ تم جانداروں سے بدتر اللہ کے نزدیک، تمام جانداروں سے بدتر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک وہ ہیں جو کفر کریں اور جو ایمان نہ لائیں، جن سے آپ نے عہد و پیمان کر لیا، پھر بھی وہ اپنے عہد و پیمان کو ہر مرتبہ توڑ دیتے ہیں اور بالکل پرہیز نہیں کرتے۔ بس جب کبھی تو لڑائی میں ان پر غالب آ جائے تو انہیں ایسی مار مار کہ وہ پھر کبھی واپس نہ پلٹیں اور وہ عبرت حاصل کریں۔ اور اگر تجھے کسی قوم کی خیانت کا ڈر ہو تو برابری کی حالت میں عہد نامہ توڑ دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ کافر یہ خیال نہ کرے کہ وہ بھاگ نکلیں گے، یقیناً وہ عاجز نہیں کر سکتے۔ تم ان کے مقابلے کے لیے اپنی طاقت بھر قوت کی تیاری رکھو اور گھوڑوں کو تیار رکھو، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس سے تم اللہ کے اور اپنے دشمنوں کو خوفزدہ رکھ سکو گے، کہ جتنی تمہاری تعداد زیادہ ہوگی تم اپنی فوج تیار کر کے رکھو، دشمنوں کو خوف ہوگا کہ یہ کبھی بھی حملہ کر سکتے ہیں۔ یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں بتا رہے ہیں، اور ان کے سوا اوروں کو بھی جنہیں تم نہیں جانتے، اللہ انہیں خوب جان رہا ہے۔ جو کچھ بھی اللہ کی راہ میں صرف کرو گے وہ تمہیں پورا پورا بدلہ دے گا اور تمہارا حق نہیں مارا جائے گا۔ اگر وہ صلح کی طرف جھکے تو تم بھی ان کی طرف صلح کے لیے جھک جاؤ، اور اللہ پر بھروسہ رکھو، یقیناً وہ بہت سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اگر وہ تم سے دغا بازی کرنا چاہیں گے تو اللہ تجھے کافی ہے، ان سے اپنی مدد سے اور مومنوں سے تیری تائید کرے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی مدد سے، اور پھر مومنوں کی مدد سے اللہ سبحانہ تعالیٰ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہیں کہ وہ تمہاری تائید کریں گے۔ ان کے دلوں میں باہمی الفت بھی اسی نے ڈالی ہے، اور زمین بھر جو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جتنا بھی سامان ان کے پاس ہے نا، کہ جو کچھ بھی اگر سارے کا سارا بھی خرچ کر ڈالا تو بھی ان کے دل آپس میں تم نہیں ملا سکتے ہو۔ جیسے اگر آپ کوئی بھی آرگنائزیشن بناتے ہیں کہ محبتیں کسی طرح سے ہو جائیں، دیکھو اس طرح سے نہیں کرنا، ہم یہ اتنے ملک مل کے یہ کرتے ہیں کہ اب لوگوں کا آپس میں لڑائی نہ ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر اللہ نہ چاہے تو کچھ نہیں ہو سکتا، تم کتنا بھی پیسہ لگا لو، کتنا وقت بھی لگا لو گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مدد
مدد کے بغیر نہیں کر سکتے، یہ تو اللہ ہی ہے جس نے ان کے دلوں میں الفت ڈالی اور وہ غالب حکمتوں والا ہے۔ اے نبی، تجھے اللہ کافی ہے، اور ان مومنوں کو بھی جو تیری پیروی کرتے ہیں۔ دیکھیں یہ ہمارے لیے ہے نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر تم پہ کوئی مشکل آتی ہے تو میں کافی ہوں تمہارے لیے۔ اے نبی، ایمان والوں کو جہاد کا شوق دلاؤ۔ اگر تم میں اگر تم میں سے 20 بھی صبر کرنے والے ہوں گے تو 200 پر غالب رہیں گے، اور اگر تم میں سے 100 ہوں گے تو 1000 کافروں پر غالب رہیں گے، اس کے واسطے کہ وہ بے سمجھ لوگ ہیں۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان مومنوں کی بات کر رہے ہیں جو ایمان میں پکے اور سچے تھے، اور اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ ایسے مومن ہے مسلمان لیکن ابھی ان کا ایمان اتنا سٹرونگ نہیں ہے، ابھی ویک ہیں، تو کہتے ہیں کہ اچھا اب، لیکن وہ بھی نقصان میں نہیں رہیں گے کہ اچھا اب اللہ تمہارا بوجھ ہلکا کرتا ہے، وہ خوب جانتا ہے کہ تم میں نادان بھی ہیں، بس اگر تم میں سے 100 صبر کرنے والے ہوں گے تو وہ 200 پر غالب رہیں گے، اور اگر تم میں سے 1000 ہوں گے تو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ 2000 پر غالب رہیں گے، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ نبی کے ہاتھ میں قیدی نہیں چاہیے جب تک کہ ملک میں اچھی خون ریزی کی جنگ نہ ہو۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کیونکہ اب پہلی جنگ تھی، ابھی تک کوئی آیت نہیں ہوتی تھی کہ اب جو قیدی بن کے آئے ہیں ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا۔ تو پہلے تو یہ ہوتا تھا جو قیدی ہوتے تھے ان کے ساتھ بہت بہت برا سلوک ہوتا تھا، ان کو غلام بنا کے مارتے تھے، ان کے ساتھ زیادتی کرتے تھے، ان کی عورتوں کے ساتھ زیادتی ہوتی تھی۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے ساتھ مشورہ کیا، اور حضرت ابوبکر صدیق نے یہ کہا کہ یوں کرتے ہیں کہ ان میں سے کچھ تو فدیہ دے کے جن کا فدیہ آتا ہے وہ چھڑا سکتے ہیں، اور کچھ قیدی ایسے جن کا فدیہ نہیں کوئی بھی دے رہا، تو ان کا یہ کہ وہ جو پڑھے لکھے ہیں، وہ جو مسلمان ہیں پیچھے، ان میں سے ان کو پڑھائیں گے تو وہ ان کا فدیہ ہو جائے گا، تو اس طرح سے ان کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ اب یہ اصول جب ہو گیا ان کا قائم تو انہوں نے کیا، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دیکھیں کیا تھا کہ نبی کے ہاتھ میں قیدی نہیں چاہیے جب تک کہ ملک میں اچھی خون ریزی کی جنگ نہ ہو جائے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ چاہتے تھے ایک دفعہ جو کفار مکہ ہیں، جو اسلام کے دشمن ہیں، ان کا خاتمہ ہو جائے۔ تم تو دنیا کے مال چاہتے ہو، مینز وہ جو ہے کہ وہاں سے اگر ان کو چھڑا سکتے ہیں کوئی، تو اس کے بدلے میں لین دین ہو رہا تھا نا، اور اللہ کا ارادہ تو آخرت کا ہے، اور اللہ زور آور اور با حکمت ہے۔ اگر پہلے ہی سے اللہ کی طرف سے بات لکھی ہوئی نہ ہوتی تو جو کچھ تم نے لیا ہے اس بارے میں تمہیں بڑی سخت سزا ملتی۔ اللہ اکبر۔ بس جو کچھ حلال اور پاکیزہ غنیمت تم کو، جو مال غنیمت ان کو ملا تھا، اس پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں خوب کھاؤ پیو اور اللہ سے ڈرتے رہو، یقیناً اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔ اور اے نبی، اپنے ہاتھ تلے کے قیدیوں سے کہہ دو کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے دلوں میں نیک نیتی دیکھے گا تو جو کچھ تم سے لیا گیا ہے اس سے بہتر تمہیں عطا کر دے گا، اور پھر تمہارے گناہ معاف کر دے گا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ بخشنے والا اور مہربان ہے۔ اور اگر وہ تجھ میں خیانت کا خیال اور اگر وہ تجھ سے خیانت کا خیال کریں گے تو یہ تو اس سے پہلے خود اللہ کی خیانت کر چکے، آخر اس نے انہیں گرفتار کروایا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ علم و حکمت والا ہے۔ یہاں پہ دیکھیے کہ ان کے بارے میں جو قیدی ہو کے آئے تھے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا بھی ان کے اوپر ڈال رہے ہیں کہ تمہارے اندر خیانت تھی، اس کے بدلے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ آج تم اس حالت میں ہو کہ تم یہاں پہ قیدی ہو، اور جو لوگ ایمان لائے اور ہجرت کی اور اپنے مالوں اور جانوں سے اللہ کی راہ میں جہاد کیا، یہ دیکھیں کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، جو ایمان لائے اور پھر سارا کچھ چھوڑ چھاڑ مکہ سے آگے تھے مدینہ میں، اور اپنے پھر جو بھی مال تھے، مال وہاں پہ چھوڑ آئے تھے نا، مالوں سے اور اپنی جانوں سے، کہ ان کو ڈر بھی تھا کہ یہاں سے نکلیں گے راستے میں کہ مارے نہ جائے، اور آگے جہاں پہ جا رہے تھے ان کو پتہ بھی نہیں تھا کہ ہمارا کیا حال ہوگا، ہمیں کوئی کھانے کو ملے گا کہ نہیں، گھر کہاں رہیں گے، کیسے رہیں گے، بس نکل پڑے اللہ کی راہ میں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور جن لوگوں نے ان کو پناہ دی، جو انصار تھے نا، جنہوں نے مدینہ کے لوگوں نے اور ان کی مدد کی، یہ سب آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، اور جو ایمان تو لائے ہیں لیکن ہجرت نہیں کی، تمہارے لیے ان کے لیے کچھ بھی رفاقت نہیں ہے جب تک کہ وہ ہجرت نہ کر لیں۔ ہاں، اگر وہ تم سے دین کے بارے میں مدد طلب کرے تو تم ان کی مدد ضرور کرنا، سوائے ان لوگوں کے کہ تم میں سے اور ان میں عہد و پیمان ہے، تم جو کچھ کر رہے ہو اللہ اسے خوب جان رہا ہے۔ کافر آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، اگر تم نے ایسا نہ کیا تو ملک میں فتنہ ہوگا اور زبردست فساد ہو جائے گا،
اور جو لوگ ایمان لائے اور ہجرت کی اور اللہ کی راہ میں جہاد کیا. دیکھیں اللہ کی کتنی بشارتیں ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی، ایمان لائے، اللہ کی راہ میں جہاد کیا، اور جنہوں نے پناہ دی، جو انصار ہیں انہوں نے، اور مدد پہنچائی، یہی لوگ سچے مومن ہیں، اور ان کے لیے بخشش ہے اور عزت کی روزیاں ہیں. اللہ اکبر. اور جو لوگ اس کے بعد ایمان لائے اور ہجرت کی اور تمہارے ساتھ ہو کر جہاد کیا، بس یہ لوگ بھی تم میں سے ہی ہیں، اور رشتے ناتے والے ان میں سے بعض بعض کے سے زیادہ نزدیک ہیں. اللہ کے حکم میں بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز کو جاننے والے ہیں. اللہ اکبر. یہاں پہ سورۃ انفال کے ہم ختم ہو رہی ہیں، اور ہم اللہ سے پھر سے دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین ہمیں عمل والا بنا دے، ہم اتنا جما دے، ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات پہ اتنا ٹرسٹ ہو جائے کہ کسی مشکل میں آ جائیں تو بس اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف دیکھیں، تسبیح کریں، اللہ کو یاد کریں. اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے بدر میں فرشتے اتار کے مدد کی تھی نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور تمام مومن مسلمانوں کی، اسی طرح سے آج بھی فرشتے اتریں گے. فرشتے کیوں اترتے ہیں؟ کہ دل کو سکون دیں، دل کو ٹھہرا دیتے ہیں، جما دیتے ہیں، بندہ ڈرتا نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آج بھی فرشتے نازل کرتے ہیں جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اپنا ولی بنا دیتے ہیں. انشاءاللہ آپ دیکھتے ہیں کہ سورۃ التوبہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ سورۃ توبہ جو ہے یہ مدنی سورہ ہے، اور اس میں 129 آیات اور 16 رکوع ہیں. اب یہ 8 ہجری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ مدینہ میں تھے، تو 8 ہجری میں جب حج کے لیے بھیجے تو امیر حج ابو بکر صدیق کو بنا کے بھیجا، کیونکہ اس سے پہلے مشرکین مکہ حج تو کرتے تھے نا، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلے بھی بتایا، قرآن میں بھی ہم نے پڑھا کہ ان کا جو عبادت تھی وہ سیٹیاں بجانا اور تالیوں بجانے کی اتنی بدعت آ گئی تھی کہ انہوں نے وہ بھی کپڑے نہیں پہنتے تھے ایسے کہ نہیں جی ہمارے تو کپڑوں میں شاید حلال رزق سے نہیں خریدا ہوا یہ جوڑا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ نہ ہو کہ وہ قبول نہ کرے. اللہ کو مانتے تھے لیکن اس کے ساتھ وہ شرک بھی کرتے تھے. تو حضرت ابو بکر صدیق کو بھیجا تھا کہ وہ جو بھی قافلہ ان کے ساتھ گیا اور وہاں کے لوگوں کو اب وہ یہ سکھا سکیں کہ حج کا اصل طریقہ کیا ہے. اور پھر اس کے بعد جیسے وہ نکلے تو اس کے بعد یہ آیات نازل ہوئی تھی سورۃ التوبہ کی جو ابھی ہم پڑھیں گے. تو پھر حضرت علی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا تھا کہ جا کے یہ جو حج والا دن ہے عرفات کے دن میں یہ اناؤنس کر دینا کہ اب تمہارے پاس 4 مہینے اور 4 مہینے کے بعد یہاں پہ کوئی جو مشرک ہے وہ مکہ کے اندر نہیں رہ سکتا. اب دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مکہ سے نکالا تھا اور ہجرت کا حکم ہوا تھا، لوگ اپنے مال، اپنے سب کچھ چھوڑ کے کس طرح سے مدینہ کی طرف ہجرت کر رہے تھے اللہ کے واسطے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ودن 8 سال کے ان کو دیکھو کس طرح سے اللہ نے ان کی مدد کی. اور وہی لوگ جن کو اتنا مارتے تھے، ظلم کرتے تھے، وہی وہاں پہ اناؤنس کریں کہ یو ہیو اونلی 4 months، اب اس کے بعد تم یہاں سے نکل جاؤ گے، یا تو اسلام میں آ جاؤ یا پھر ان کو وہاں سے نکلنا پڑے گا. اور جو وہاں سے نہیں نکلے گا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کے ساتھ جنگ کرو اور ان کو وہاں پہ ختم کر دو. اب یہاں پہ سورۃ توبہ سے پہلے ہم بسم اللہ نہیں پڑھتے ہیں، اس لیے نہیں پڑھتے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھی تھی. اور اب دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کی جانب سے بیزاری کا اعلان ہے. یہ حضرت علی نے جا کے جب اناؤنس کیا تھا تو یہ بتایا تھا کہ اب دیکھیں کہ اللہ اور اس کا رسول تم سے اب بیزار آ چکے ان مشرکوں کے بارے میں جن سے تم نے عہد و پیمان کیا تھا. بس اے مشرکو، تم ملک میں 4 مہینے تک تو چل پھر لو، جان لو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تم کسی صورت عاجز نہیں کر سکتے. اور یہ بھی جان لو کہ اللہ کافروں کو رسوا کرنے والا ہے. اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے لوگوں کو بڑے حج کے دن صاف اطلاع ہے کہ اللہ مشرکوں سے بیزار ہے اور اس کا رسول بھی. اور اگر اب بھی تم توبہ کر لو تو تمہارے حق میں بہتر ہے، اور اگر تم روح کو ادا نہیں کرو تو جان لو کہ اللہ کو ہرا نہیں سکتے، اور کافروں کو تو دکھ کی مار پہنچنے والی ہے. بجز ان کے کہ مشرکوں کے جن نے تمہارا معاہدہ ہو چکا، جن مشرکوں سے تمہارا معاہدہ ہو چکا اور انہوں نے تمہیں ذرا بھی نقصان نہیں پہنچایا، نہ کسی کے خلاف تمہارے خلاف مدد کی، تو تم بھی ان کے معاہدے کی مدت پوری کرو. اللہ پرہیزگاروں کو دوست رکھتا ہے. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پھر حرمت والے مہینوں کے گزرتے ہی مشرکوں کو جہاں پاؤ قتل کرو، انہیں گرفتار کرو، ان کا محاصرہ کر لو اور ان کی طاق میں ہر گھاٹ پر جا بیٹھو. ہاں، اگر وہ توبہ کر لیں اور نماز کے پابند ہو جائیں اور زکوٰۃ ادا کرنے لگے تو تم ان کی راہیں چھوڑ دو، یقیناً اللہ بخشنے والا اور مہربان ہے. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر مشرکوں میں سے
कोई तुझसे पनाह तलब करे तो तू उसे पनाह दे दे, यहाँ तक कि वो कलाम अल्लाह सुन ले, फिर उसे अपनी जाए पनाह पर पहुंचा दे। ये इसलिए है कि ये लोग बेइल्म है, और मुशरिकों के लिए अहद अल्लाह और इसके रसूल के नजदीक कैसे रह सकता है कि सवाए इसके जिनसे तुमने अहद पैमान मस्जिद हराम के पास किया, जब तक कि वो लोग तुमसे मुआहदा निभाए तुम भी इनसे वफादारी करो। अल्लाह सुब्हानहू तआला मुत्तकियों से मोहब्बत रखता है। इनके वादों का क्या एतबार, इनका अगर तुम पर गलबा हो जाए तो ना ये कराबतदारी का ख्याल करे और ना ये अहदो पैमान का, और अपनी जुबानों से तो तुम्हें प्रचार करते हैं लेकिन इनके दिल नहीं मानते और ये अक्सर फासिक हैं। उन्होंने अल्लाह की आयात को बहुत कम कीमत पर बेच दिया और उनकी राह से रोका। बहुत बुरा है जो वो करते हैं। ये तो किसी मुसलमान के हक में किसी रिश्तेदार का या अहद के मुतल्लिक लिहाज ही नहीं रखते। ये हद से गुजरे हुए लोग हैं। अब भी अगर ये तौबा कर लें, नमाज के पाबंद हो जाएं, ज़कात देने लगे तो तुम्हारे दीनी भाई हैं। हम तो जानने वालों के लिए अपनी आयात खोल खोल कर बयान करते हैं। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अगर ये लोग अहद पैमान के बाद भी अपनी कस्मों को तोड़ दें और तुम्हें दीन में तानाज़नी करे तो तुम भी इनके सरदाराने कुफ्र के साथ भिड़ जाओ। इनकी कस्में कोई चीज नहीं है, मुमकिन है कि वो इस तरह से बाज आ जाए। तुम इन लोगों की सरकूबी के लिए क्यों तैयार नहीं होते जिन्होंने अपनी कस्मों को तोड़ दिया और पैगंबर को जलावतन करने की फिक्र में है, और खुद ही अव्वल बार उन्होंने तुमसे लड़ाई छेड़ी है। क्या तुम इनसे डरते हो? अल्लाह ही ज्यादा मुस्तहिक है कि तुम इससे डर रखो, बशर्त ये कि तुम ईमान वाले हो। इनसे तुम जंग करो, अल्लाह सुब्हानहू तआला इन्हें तुम्हारे हाथों रुसवा कर देगा और जलील और रुसवा करेगा, और तुम्हें इन पर मदद देगा और मुसलमानों के कलेजे ठंडे करेगा और उनके दिल का गम और गुस्सा दूर करेगा, और वो जिसकी तरफ चाहता है रहमत से तवज्जो फरमाता है। अल्लाह जानता बूझता है। क्या तुम ये समझ बैठे हो कि तुम छोड़ दिए जाओगे? हालांकि अब तक अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तुम में से उन्हें मुमताज नहीं किया जो मुजाहिद हैं और जिन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला और उसके रसूल और उसके मोमिनों के सिवा किसी और को वली नहीं बनाया। अल्लाह खूब खबरदार है जो तुम करते हो। लाइक नहीं कि मुशरिक अल्लाह सुब्हाना ताला की मस्जिदों को आबाद करे। देखिए यहाँ पे मुशरिक इनको कहा जा रहा है जो मुनाफिक थे। तो अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला की यहाँ पे जो बात हो रही है मुनाफिक की आगे आ रही है कि क्योंकि मुशरिकीन मक्का जो थे वो खाना काबा के मतवली बने हुए थे। वो कहते थे कि जो हज के लिए आते हैं हम उनको सत्तू पिलाते हैं तो हम इसके हकदार हैं। तो अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि लाइक नहीं कि मुशरिक अल्लाह सुब्हाना ताला की मस्जिदों को आबाद रखे, हालांकि वो खुद अपने कुफर के आप ही गवाह हैं और इनके अमाल गारत और अकारत हैं और वो दायमी तौर पर जहन्नमी है। अल्लाह की मस्जिदों की रौनक और आबादी तो उनके हिस्से में है जो अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर ईमान रखते हैं, नमाजों के पाबंद हैं, ज़कात देते हैं, अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरते। तो है कि ये लोग हदायत याफ्ता हैं। क्या तुमने हाजियों को पानी पिला देना और मस्जिद हराम की खिदमत करना इसके बराबर कर दिया जो अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान लाए और अल्लाह की राह में जहाद करे? ये अल्लाह के नजदीक बराबर नहीं है और अल्लाह सुब्हाना ताला जालिमों को कभी हदायत नहीं देता। और जो लोग ईमान लाए, हिजरत की, अल्लाह की राह में अपने माल और अपनी जान से जहाद किया, वो अल्लाह के यहाँ बड़े मर्तबे वाले हैं और यही लोग असल में मुराद पाने वाले हैं। उन्हें इनके रब खुशखबरी देता है अपनी रहमत की और रजामंदी की और जन्नतों की, और इनके लिए वहां दायमी नेमतें हैं, वहां ये हमेशा रहने वाले हैं। अल्लाह के पास यकीनन बड़ा सवाब है। ए ईमान वालो, ए ईमान वालो, अपने बापों को और अपने भाइयों को दोस्त ना बनाओ अगर वो कुफर को ईमान से ज्यादा अजीज समझते हैं। अल्लाह अकबर। ए ईमान वालों, अपने बापों को अपने भाइयों को दोस्त ना बनाओ अगर वो कुफर को ईमान से ज्यादा नजदीक समझते हैं। तुम में से जो भी इनसे मोहब्बत करेगा वो पूरा गुनाहगार और जालिम है। आप कह दीजिए कि अगर तुम्हारे बाप और तुम्हारे लड़के, तुम्हारे भाई, तुम्हारी बीवियां, तुम्हारे कुंबे कबीले और तुम्हारी कमाई हुई माल और वो तजारत जिसकी कमी से तुम डरते हो और वो हवेलियां जिन्हें तुम पसंद करते हो, अगर ये तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल और उसकी राह में जहाद करने से ज्यादा नजदीक है तो तुम इंतजार करो कि अल्लाह अपना अजाब ले आए। अल्लाह सुब्हान तआला फासिकों को हदायत नहीं देता। अल्लाह अकबर। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हुब्बका व हुब्ब मन युहिब्बुका
وحب عملا یقرب الی حبک، آمین۔ کہ یا رب العالمین، ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے، کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے نا کہ کیونکہ ہمارے دلوں میں یہ ہوتا ہے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہم نے دیکھا نہیں ہے، ہم تو جیسے جو پڑھتے ہیں اللہ کی محبت جو ہمارے دل میں ہے، ہمیں اس پہ ایمان ہے، ہم غائب پہ ایمان بھی لاتے ہیں، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں اس پہ ایمان لاتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں۔ لیکن کیونکہ اولاد سامنے ہے، ہسبینڈ ہے، خاندان ہے، بزنس ہے، پیسہ ہے، تو اس کی محبت پہ جب ہم دیکھتے ہیں اپنے دل سے، اپنے دل میں پوچھتے ہیں کہ مجھے اس سے محبت ہے کہ مجھے اس سے، تو کئی دفعہ ہم ہار جاتے ہیں، کئی دفعہ ہم ہار جاتے ہیں آنیسٹلی، کبھی اپنے آپ سے پوچھ کے دیکھیے گا۔ لیکن پھر جب آپ کو اللہ سے محبت ہوتی ہے، قرآن سے محبت ہوتی ہے، اللہ کے پیغام سے محبت ہوتی ہے، اب بلیو کریں کہ وہ حال ہو جاتا ہے کہ حال نہیں رہتا، صرف قرآن رہ جاتا ہے، صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ رہ جاتے ہیں آپ کی نیندوں میں، آپ کے جاگنے میں۔ واللہ میں جھوٹ نہیں کہہ رہی ہوں، آپ ایک دفعہ قرآن سے محبت کر کے دیکھیں، اس کے لفظوں سے محبت کر کے دیکھیں۔ میرے استاد کہتے ہیں کہ ایسے محبت نہیں ہوتی ہے، ایک ایک لفظ کے نیچے خیمہ لگا کے بیٹھنا پڑتا ہے، پھر جا کے سمجھ آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں۔ اللہ جس نے ہم کو پیدا کیا ہے، وہ آخرت میں وہی جج بن کے بیٹھیں گے، اور جو جج ہوگا وہی بتائے گا کہ ہمارے اعمال اس کو کتنے پسند آئے۔ میں بھی دیکھیے کہ ہم نے پڑھا نا کہ جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، فرشتے نازل ہوتے ہیں اور وہ ہمارے لیے مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں، اللہ اکبر۔ اس وقت فرشتے نازل ہوئے ہیں، اس وقت آپ سن رہے ہیں، میں پڑھ رہی ہوں، ہمارے ارد گرد فرشتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو قبول کرے، جو ہم محنت کر رہے ہیں، جس طرح کی بھی محنت کر رہے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے خالص ہو کے کریں۔ ہماری زبان اردو ہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں ایک دفعہ یہ تو سمجھ آئے کہ ہمارا رب ہم سے کیا بات کہہ رہا ہے۔ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مدد ہی مانگنی ہے نا، تو مدد کے بغیر تو کچھ ہوگا نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بار بار کہہ دیا کہ میں چاہوں گا تو ہوگا، تم مدد مانگو گے، اللہ نے قبول دعا کیا کرے کہ یا رب العالمین قبول کر لے، جو ہماری دعائیں ہیں اس میں مدد کو قبول کر، کہ آپ ہماری مدد کریں گے تو تبھی ہمیں سمجھ آئے گا کہ اس میں کیا میسج ہے۔ آپ ہمیں سمجھائیں گے تو ہمیں سمجھ آئے گا کہ ہمارا دل ان پہ کیسے جم جائے۔ آمین ثم آمین۔ اور ابھی تو رمضان کا مہینہ ہے، جمانا بھی آسان ہے۔ اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، یقیناً اللہ تعالیٰ نے بہت سے میدانوں میں تمہیں فتح دی ہے، اور حنین کی لڑائی والے دن بھی جبکہ تمہیں اپنی کثرت پر ناز ہو گیا تھا۔ دیکھیے ناز ہو گیا تھا نا، کہ تھوڑا سا انہوں نے سوچا کہ ہم تو تعداد میں اتنے زیادہ ہیں، ہمیں اب کیا کرنا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وہیں پکڑ آ گئی تھی، لیکن اس نے تمہیں کوئی فائدہ، مطلب تمہاری زیادہ تعداد نے کوئی فائدہ نہ دیا، بلکہ زمین باوجود اپنی کشادگی کے تم پر تنگ ہو گئی، پھر تم پیٹھ موڑ کر مڑ گئے۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نا ہر جگہ بتا کیا رہے ہیں کہ the moment تم گئے تھے، ایسا نہیں کہ جہاد کے لیے نکلے تھے، آخر تم تعداد میں اتنے زیادہ تھے، بڑی خوشیوں سے جا رہے تھے۔ ہم یہی سوچتے ہیں کہ this is very natural، بندہ سوچتا ہے کہ اتنے لوگ ہیں ہمارے ساتھ اور ہم جا رہے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ نہیں، تم اپنی تعداد پہ تم سوچتے تھے کہ زیادہ ہو تو تم فتح کر لو گے، اللہ چاہے گا تو ہوگا۔ یہی چیز ہمیں اپنے اندر پیدا کرنی ہے۔ پھر اللہ نے اپنی طرف سے تسکین اپنے نبی پر اور مومنوں پر اتاری، اور اپنے وہ لشکر بھیجے جنہیں تم دیکھ نہیں رہے تھے، اور کافروں کو پوری سزا دی۔ ان کفار کا یہی بدلہ ہے۔ پھر اس کے بعد بھی جس پر چاہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی رحمت کی توجہ فرمائے گا، اللہ ہی بخشنے والا اور مہربان ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اے ایمان والو، بے شک مشرک بالکل ہی ناپاک ہیں، وہ اس سال کے بعد مسجد حرام کے پاس بھی نہیں پھٹکیں گے۔ اگر تمہیں مفلسی کا خوف ہے تو اللہ تمہیں دولت مند کر دے گا۔ یہاں پہ کیا مطلب ہے کہ کیونکہ ان کا کاروبار بھی ہوتا تھا نا، کہ یہ حج پہ جاتے تھے، ٹریڈنگ کرتے تھے، تو سامان لے جاتے تھے، وہاں پہ بیچتے تھے، پیسہ بناتے تھے، واپس آ جاتے تھے۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تمہیں یہ ڈر ہوگا کہ لوگوں کو اگر نکال دیں گے تو یہاں پہ تو ٹریڈنگ اتنی نہیں ہوگی، تو ہمیں نقصان ہو جائے گا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ مفلسی کا خوف ہے، تو اللہ تمہیں دولت مند کر دے گا اپنے فضل سے، اور اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہے تو وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ اللہ تو علم و حکمت والا ہے۔ ان لوگوں سے لڑو جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان نہیں لاتے، جو اللہ اور اس کے رسول کی حرام کردہ شے کو حرام نہیں جانتے، نہ دین حق کو قبول کرتے ہیں،
ان لوگوں میں سے جنہیں کتاب دی گئی ہے، یہاں تک کہ وہ ذلیل و خوار ہو کر اپنے ہاتھ سے جزیہ عطا نہ کرے۔ دیکھیں یہاں پہ حرام کی جہاں پہ بات ہوتی ہے نا، تو ایک تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جس کو میں نے حرام کہا ہے اسی کو حرام کرو، اور جس کو حلال کیا اس کو حرام نہیں کرو۔ لیکن ہم اپنے آپ کو دیکھیں تو ہمیں تو صرف ایک ہی بات حرام لگتی ہے کہ جی سور کا گوشت نہیں کھانا، یہ حرام ہے۔ باقی جو کبیرہ گناہ ہیں جو مسلمانوں کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتائے، اور کتنی ایسی چیزیں ہیں جن کو کرنے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کیا، وہ ہمیں حرام اس طرح سے نہیں لگتی ہیں۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہی بات کریں کہ جس کو اللہ نے اور اس کے رسول نے حرام کر دیا، اس کو حرام نہیں کہتے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا عذاب آ جائے گا۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، یہودی کہتے ہیں کہ عزیر اللہ کا بیٹا ہے، اور نصرانی کہتے ہیں کہ مسیح اللہ کا بیٹا ہے۔ یہ قول صرف ان کے منہ کی بات ہے، پہلے منکروں کی بھی یہی بات ہوتی تھی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو غارت کرے وہ کیسے پلٹے جاتے ہیں۔ ان لوگوں نے اللہ کو جھوٹ کر، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو چھوڑ کر اپنے عالموں اور درویشوں کو اپنا رب بنایا ہے، اور مریم کے بیٹے مسیح کو، حالانکہ انہیں صرف ایک اکیلے اللہ ہی کی عبادت کا حکم دیا گیا تھا، جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ پاک ہے ان کے شریک مقرر کرنے سے۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو کہا کہ اپنے اولیاء اور اپنے ان کو معبود بنا دیتے ہیں، تو وہ کیسے؟ کہ ان کے احکامات کو مانتے ہیں۔ جیسے اگر کہتے ہیں کہ خود تو پڑھتے نہیں ہیں، اور ان کو یہ نہیں پتہ لگتا کہ ہم جیسے فار ایگزامپل ہم ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں کہ قرآن میں اللہ نے کیا کہا۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ اچھا اس کا درس سنا تھا، اس نے کہا کہ یہ ایسے نہیں کرنا، اچھا قرآن میں لکھا ہے کہ نہیں لکھا تو اس کا کوئی پتہ نہیں ہے، تو ان کی بات، جس کی بات مانتے ہو تو وہ یہی ہوتا ہے نا کہ اس کی عبادت کرتے ہو، اسی کی بات مانتے ہو۔ تو یہاں پہ یہ منع کیا گیا کہ خود علم لو، خود دیکھو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے۔ کسی کے کہنے پہ پاگلوں کی طرح بغیر تحقیق کے عمل نہ کرنا شروع کر دیا کرو۔ وہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنے منہ سے بجھا دیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ انکاری ہے مگر اسی بات کا کہ وہ اپنا نور پورا کرے گا، خواہ وہ کافروں کو اچھا نہ لگے۔ اسی نے اپنے رسول کو ہدایت و سچے دین کے ساتھ بھیجا ہے، اور اسے اور اپنے تمام اس کو مذہبوں پر اس کو غالب کر دے گا، اور اگرچہ مشرک کو یہ برا لگے۔ اے ایمان والو، اکثر علماء اور عابد اللہ کا مال نہ حق کھا جاتے ہیں۔ آج آپ دیکھیں کہ کتنی آرگنائزیشن ہوتی ہیں، کتنی دفعہ ہمیں ایسے پتہ چلتا ہے نا کیسے ہوتا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ وہی وارن کر رہے ہیں کہ اللہ کی راہ سے روک دیتے ہیں، اور جو لوگ سونا چاندی کا خزانہ رکھتے ہیں اور اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، انہیں دردناک عذاب کی خبر پہنچا دو۔ اب رمضان کا مہینہ ہے، ذرا اپنے سونا چاندی کو اکٹھا کر کے بھی ذرا دیکھ لیں۔ لیکن جو لوگ زکوٰۃ دیتے ہیں آف کورس ان کا مال پکا ہو جاتا ہے، ان کا مال پکا مینس کہ پاک ہو جاتا ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ بہت ڈر والی آیت ہے کہ جس دن اس خزانے کو آتش دوزخ میں تپایا جائے گا، پھر اس سے ان کی پیشانیوں کو اور پہلوؤں کو اور پیٹھیں داغی جائیں گی۔ ان سے کہا جائے گا یہ ہے جسے تم نے اپنے لیے خزانہ بنا رکھا تھا، بس اب اس خزانے کا مزہ چکھو، ربنا لا تجعلنا منہم۔ مہینوں کی گنتی اللہ کے نزدیک کتاب اللہ میں 12 ہیں۔ دیکھو جب سے دنیا اور آسمان بنے تھے تب سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مہینے بنا دیے تھے، اور وہ 12 ہیں۔ اسی دن سے جب سے آسمان اور زمین کو اللہ نے پیدا کیا، اس میں سے 4 حرمت اور ادب والے مہینے۔ دیکھیے کہ اس دن سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 4 مہینے جو ہے وہ حرمت والے بنا دیے۔ ذرا اپنا ٹیسٹ لیجئے، آپ مسلمان ہیں نا، ہم سارے سن رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ کون سے مہینے حرمت والے؟ مجھے امید ہے بہت سے لوگوں کو پتا ہوگا۔ جب میں ایسی بات کرتی ہوں تو میں ایک عمومی بات کرتی ہوں کہ جیسے ہم میں سے زیادہ تر لوگوں کو ہمیں نہیں پتا کہ ہمارے کون سے 4 مہینے حرمت والے۔ ہاں ہم سوچیں گے تو سوچیں گے شاید محرم ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ تو نہیں سمجھ آتی ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شروع سے یہ مہینے، اب دیکھیں مشرکین مکہ اگر ان کے سامنے ان کے باپ کا قاتل بھی آ جاتا تھا نا ان مہینوں میں ان کے سامنے، تو اس کے اوپر بھی ہاتھ نہیں اٹھاتے تھے، وہ اتنا احترام کرتے تھے۔ آج ہم بھول گئے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آسان سے، میں آپ کو یاد کرا دیتی ہوں پھر آپ کو کبھی نہیں بھولے گا، کہ آپ حج کا مہینہ درمیان میں رکھیں، ٹھیک ہے؟ ایک مہینہ آپ اس سائڈ کا، ایک مہینہ آپ اس سائڈ کا لے لیں۔ تو حج کا مہینے ذوالقعدہ ادھر، ذوالحج اور محرم، اور پھر ایک مہینہ یاد رکھ لے رجب۔ یہ اس لیے کہ لوگ جب حج کے لیے نکلتے تھے تو ایک مہینہ، اس زمانے میں تو پیدل نکلتے تھے، سواریاں ان کے پاس اونٹ تھے یا جس طرح سے کافی ٹائم لگ جاتا تھا، تو حج سے ایک مہینہ پہلے اور پھر حج کے بعد نکلتے تھے تو مہینہ لگ جاتا تھا۔ اور رجب جو تھا اس میں یوزلی لوگ عمرے کے لیے نکلتے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھیں اس وقت ان مہینوں کی حرمت کر دی تھی، کیونکہ قافلے لوٹ لیتے تھے لوگ،
تو ताकि इन महीनों में जब निकलेंगे तो इनके काफ़िले कोई लूटेगा नहीं और वो आराम से अल्लाह सुब्हानहू तआला के घर की तरफ सफ़र करेंगे। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं इसी तरह से और इसी दिन से जब से आसमान और ज़मीन को उसने पैदा किया, इनमें से 4 हुर्मत और अदब के हैं, यही दुरुस्त दिन है। तुम इन महीनों में अपनी जानों पर ज़ुल्म ना करो और तुम तमाम मुशरिकों से जिहाद करो जैसा कि वो तुम सबसे लड़ते हैं और जान रखो कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मुत्तकियों के साथ है। महीनों का आगे पीछे कर देना कुफ्र की ज़्यादती है। उस ज़माने में ये क्या किया करते थे कि जो महीने अगर उनको ये लगता था कि ये तो महीना हुर्मत वाला महीना है, उसका नाम बदल के कहते थे कि नहीं अब ये महीना इसकी जगह पे अब हम ये वाला महीना रख रहे हैं और उस महीने में ताकि ये काफ़िले भी लूट लेते थे और फिर तिजारत के लिए निकलते थे या जो भी उनको होता था गर्मी सर्दी का जो भी इन्होंने करना था, उससे क्या होता था कि हज के दिन चेंज हो जाते थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आखिरी हज किया था तो उस वक़्त उन्होंने यही अनाउंस किया था कि आज हज अपने सही मुकाम पे आ गया है। तो उसके बाद से इसलिए हम वही दिन, वही वक़्त हम फ़ॉलो करते हैं। तो महीनों का आगे पीछे कर देना कुफर की ज़्यादती है। इससे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो लोग गुमराही में डाले जाते हैं जो काफ़िर हैं। एक साल तो इसे हलाल कर लेते हैं और एक साल इसी को हुर्मत वाला बना देते हैं कि अल्लाह ने जो हुर्मत रखी है इसके शुमार में तो मुआफ़क़त कर लें। फिर इसे हलाल बना लें जिसे अल्लाह ने हराम किया। इन्हें इनके बुरे काम का अल्लाह सुब्हानहू तआला ज़रूर बदला देगा। और ए ईमान वालों, तुम्हें क्या हो गया है कि जब तुमसे कहा जाता है कि चलो अल्लाह के रास्ते में कुछ करो, तो तुम ज़मीन से लग जाते हो। मीन्स कि वो बहाने करते हैं। क्या तुम आखिरत के इस दुनिया की ज़िंदगानी पर ही रीझ गए हो? सुनो, दुनिया की ज़िंदगी तो आखिरत के मुकाबले में कुछ भी नहीं है। अगर तुमने कुछ ना किया तो अल्लाह सुब्हानहू तआला दर्दनाक अज़ाब देगा और तुम्हें और तुम्हारे सिवा और लोगों को ले आएगा। तुम अल्लाह को कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकते और अल्लाह सुब्हानहू तआला हर चीज़ पर कादिर है। अगर तुम इन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद ना करो तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ही ने इनकी मदद की इस वक़्त जबकि उन्हें काफ़िरों ने देश से निकाल दिया था। 2 में से दूसरा जबकि वो दोनों गार में थे। देखें यहाँ पे हज़रत अबू बकर की बात हो रही है। क्या उनका मुकाम कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उनका ज़िक्र कुरान में कर रहे हैं कि जब ये अपने साथी से कह रहे थे कि गम ना कर, अल्लाह हमारे साथ है। फिर जनाब बारी ने अपनी तरफ से तस्कीन इन पर नाजिल फरमाकर इन लश्करों से उनकी मदद की जिन्हें तुमने देखा ही नहीं। कौन से लश्कर थे? फरिश्ते नाजिल हुए थे। उसने काफिरों की बात पस्त कर दी और बुलंदो अजीज तो कलमा अल्लाह का है। अल्लाह गालिब है और हिकमत वाला है। निकल खड़े हो, जो हल्के हो या भारी हो या जिस तरह से भी हो, अल्लाह की राह में अपने माल और जान से जिहाद करो, यही तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम इल्म वाले हो। अगर जल्द वसूल होने वाला माल और असबाब होता तो हल्का सा सफर होता तो ये जरूर आपके पीछे निकल जाते, लेकिन इन पर तो दूरी और दराजी इनको पड़ा मुश्किल में डाल दिया। अब तो ये अल्लाह की कस्में खाएंगे और अगर हमने कुव्वत और ताकत ना दी होती तो यकीनन ये आपके साथ ना निकलते। और अगर हम कुव्वत और ताकत और अगर हम में से और आयत नंबर 42 में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अगर जल्द वसूल होने वाला मालो असबाब होता और हल्का सा सफर होता तो ये जरूर आपके पीछे हो लेते, लेकिन इन पर तो दूरी और दराजी की मुश्किल पड़ गई। अब तो ये अल्लाह की कस्में खाएंगे कि अगर हम में कुव्वत और ताकत होती तो हम यकीनन आपके साथ निकलते। ये अपनी जानों को खुद ही हलाकत में डाल रहे हैं और उनका झूठा होना अल्लाह सुब्हानहू तआला ने साबित कर दिया। अल्लाह तुझे माफ फरमा दे, तूने इन्हें क्यों इजाजत दी? देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसे कहते हैं कि अफा अल्लाह, कि अल्लाह तुझे माफ फरमा दे, तूने इन्हें क्यों इजाजत दी बगैर इसके कि वो तेरे सामने सच्चे लोग खुल जाएं और झूठे लोग भी तुम पे जाहिर हो जाएं। कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ये आके तुमसे बहाने कर रहे हो, तुम्हें पता है कि ये बहाने कर रहे हैं, लेकिन तुमने इनको इजाजत दे दी। तुम अगर इनको इजाजत ना देते तो जो सच्चे लोग थे और जो खरे लोग थे और जो झूठे थे वो आज जाहिर हो जाते। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर ईमान और यकीन रखने वाले तो माली और जानी जहाज से रोकते नहीं हैं, कभी भी तुझसे इजाजत तलब नहीं करेंगे और अल्लाह सुब्हानहू तआला परहेजगारों को खूब जानता है।
ये इजाज़त तो सिर्फ़ वही तलब करते हैं, जिन्हें ना अल्लाह पर ईमान, ना आखिरत के दिन का यकीन, जिनका दिल शक में पड़े हुए हैं। अब वो अपने शक में ही सरगर्दा हैं। अगर इनका इरादा जहाद के लिए निकलने का होता, तो वो इस सफ़र के लिए कुछ तो सामान की तैयारी करते, लेकिन अल्लाह को इनका उठना पसंद ही नहीं है। इसलिए इन्हें हरकत जो भी इन्होंने की है, अल्लाह सुब्हाना तआला उसे खूब जानता है। और अल्लाह सुब्हाना तआला कहते हैं कि अगर ये तुम में से मिलकर निकलते भी, तो तुम्हारे लिए सवाए फ़साद के और कोई चीज़ ना बढ़ाते, बल्कि तुम्हारे दरमियान खूब घोड़े दौड़ाते और तुमसे फ़ितना डालने की कोशिश करते। इनके मानने वाले खुद तुम में मौजूद हैं और अल्लाह सुब्हानहू तआला ज़ालिमों को खूब जानता है। ये तो इससे पहले भी फ़ितने की तलाश करते रहते थे और तेरे लिए कामों को उलट-पुलट करते रहते थे, यहाँ तक कि हक़ आ पहुँचा तो अल्लाह अल्लाह का हुक्म गालिब आ गया, बावजूद इसके कि वो नाखुश हैं। तो अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला जो मुनाफ़िक है ना, उनका ज़िक्र कर रहे हैं कि किस तरह से उनका क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उस वक़्त ऐसा नहीं था कि उनके दिल के अंदर की हालत जान लेते। तो शुरू में जैसे हमने मुनाफ़िक़त का पढ़ा था, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो हुक्म देते थे और उनके थ्रू जो हमें हुक्म मिलता है कि हम तो दिलों का हाल नहीं जानते, तो अगर कोई मुनाफ़िक़त कर भी रहा है, अगर उसके जवारे से ज़ाहिर होता है, फिर भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ये कहते हैं कि उनसे एराज़ करो, लेकिन उनको अच्छे से नसीहत करो। लेकिन सूरह तौबा में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुनाफ़िक़त का जो फिर बताया कि अगर जो मुनाफ़िक है तो तुम उनके साथ क्या करो, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह से जो पीछे रह गए थे और उन्होंने, हालाँकि वो ईमान वाले थे, लेकिन उनके दिल में जो उस वक़्त ये चीज़ आ गई थी कि वो जंग में साथ नहीं निकले थे, जाड़े का मौसम था, फल भी निकलने का मौसम था, थक भी गए हुए थे और उन्होंने जो बहाना कर दिया और आके मान भी गए थे, तो 40 दिन तक बात नहीं किसी ने की थी और उनकी तौबा बाद में कबूल हुई थी। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस सूरह में फिर बता दिया कि मुनाफ़िकों के साथ तुम्हारा रवैया क्या होना चाहिए, कि इनमें से कोई तो कहता है कि मुझे इजाज़त दीजिए, मुझे फ़ितने में ना डालिए, कि मुझे इजाज़त दे दीजिए, मैं नहीं जाना चाहता। आगाह रहो, वो तो फ़ितने में पड़ चुके और यकीनन दोज़ख काफ़िरों को घेरे में लेने वाली है। आपको अगर कोई भलाई मिल जाए तो उन्हें बुरा लगता है, और कोई बुराई पहुँच जाए तो ये कहते हैं कि हमने तो अपना मामला पहले से ही दुरुस्त कर लिया है। फिर तो बड़े ही इतराते हुए, देखिए यहाँ पे जो मुनाफ़िक की बात हो रही है, अब पहले आपने वो आयत हमने पढ़ी थी ना कि जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा जिन्होंने हिजरत की और जिन्होंने उनको सँभाला, वो बहुत अल्लाह सुब्हानहू तआला उन पे खुश हैं और वो अंसार थे। और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि उसके बाद भी जो लोग हिजरत करके आए और आपके साथ जंगों में जाते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको माफ़ कर दिया, वो बड़े खुश हैं। लेकिन यहाँ पे जो बात हो रही है ना, वो उन मुनाफ़िकों की है, क्योंकि अब मुसलमानों को तरक्की मिल रही थी और साथ-साथ जो छोटे-छोटे कबीले थे वो भी मुसलमान हो रहे थे। उस ज़माने में ये रिवाज होता था कि अगर कबीले का सरदार मुसलमान होता था ना, तो सारा कबीला मुसलमान हो जाता था। अब उनकी बेसिकली अभी ट्रेनिंग तो हुई नहीं थी, तो वो ज़बरदस्ती जैसे मुसलमान तो हो जाते थे, लेकिन उनके दिल में अभी तक उस तरह से नहीं, मज़बूत नहीं थे। तो फिर वो जब कभी जिहाद का हुक्म आता, माल खर्च करने का हुक्म आता, तो फिर वो पीछे हो जाते थे और उनको ये लगता था कि ये तो बड़ी मुश्किल है, हम तो ऐसे नहीं कर सकते। और फिर कई दफ़ा ऐसा भी हुआ कि अगर किसी ने बहाने से किया या कुछ भी, तो वो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे, ताकि मैंने इसलिए आपको बताया कि अगली आयत से आप अंडरस्टैंडिंग आपकी हो जाए कि क्या हम पढ़ रहे हैं इसमें, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं आप कह दीजिए कि हमें सवाए अल्लाह के हमारे हक में लिखे हुए कोई चीज़ पहुँच ही नहीं सकती। वो हमारा कारसाज़ और मौला है। मोमिनों को तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की ज़ात पर ही भरोसा करना चाहिए। आप कह दीजिए कि तुम हमारे बारे में जिस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो, वो भलाइयों में से एक है, वो 2 भलाइयों में से एक है, और हम तुम्हारे हक़ में इसका इंतज़ार करते हैं कि या तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने पास से कोई सज़ा तुम्हें दे दे, या हमारे हाथों से। फिर एक तरफ तुम मुंतज़िर रहो, दूसरी तरफ हम भी इंतज़ार करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या हुक्म नाज़िल करते हैं। ए नबी, आप कह दीजिए कि तुम खुश हो या ना खुश, किसी तरह भी खर्च करो, कबूल तो हरगिज़ नहीं किया जाएगा। ये मुनाफ़िक़त को है कि यकीनन तुम फासिक हो। देखिए, मुनाफ़िक़त हमने पढ़ा था ना शुरू में कि मुसलमानों में 3 गिरोह, एक तो मोमिन है, फिर उसके बाद फासिक मुनाफ़िक हैं, जिसके अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आई थिंक 13 आयत में बताया कि क्या उनमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं, उनकी बीमारियों का ज़िक्र किया। फिर फासिक थे, और फासिक वो हैं जो ज़ाहिरी तौर पर बुरे काम करते हैं और उनको शर्म नहीं आती है कि हम इस्लाम के लिए क्या कर रहे हैं। कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, लेकिन उनकी हरकतें नहीं होती। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुनाफ़िक को भी फासिक कहा, और एक जगह पे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुनाफ़िक को काफ़िर कहा है, क्योंकि वो मुनाफ़िक जो है वो दोज़ख का आखिरी दर्जा जो है ना, वहाँ पे दर्क में होगा।
اور वही आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि कोई सबब इनके खर्च की कबूलियत के नहीं होने का इसके सिवा नहीं कि ये अल्लाह और उसके रसूल के मुनकिर हैं। कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे बता रहे हैं कि क्यों अल्लाह सुब्हानहू व तआला कबूल नहीं कर रहे उनका खर्च करना, क्योंकि वो अल्लाह की मुनकिर हैं। बेसिकली अल्लाह की बात नहीं मान रहे तो मुनकिर हैं उसके, और उसके रसूल के मुनकिर, और बड़ी काहली से ही नमाज अदा करते हैं। आप ये देखिए, ये जिनकी बात हो रही है वो नमाज भी पढ़ते हैं, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि बड़ी काहली से नमाज पढ़ते हैं। अपनी नमाजें अब चेक करना शुरू करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम जिस वक़्त नमाज पढ़ने आए तो हम खुशी से दौड़ते हुए आएँ, और बुरे दिल से ही खर्च करते हैं। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं बस आपको इनके माल और औलाद ताज्जुब में ना डाल दे, कि ये ना हो कि बड़ी-बड़ी उनके देख के कि उनके तो इतने बिज़नेस हैं, वो लोग तो नमाज़ ही हैं, लेकिन हरकतें देखिए उनकी, घर की शादियाँ देखें ज़रा, कि कैसे उन्होंने हरकतें की हुई हैं, किस तरह से जैसे मैंने लास्ट प्रोग्राम में भी आपको बताया था कि होता है ये भी इवन इन अमेरिका, कि बहुत नेक होते हैं लोग, ज़ाहिरी तौर पे नज़र आते हैं, मस्जिदें बनाने वाले लोग हैं। ऐसा नहीं है कि उनको दीन का नहीं पता, लेकिन जब पार्टियां हो रही हैं घरों में, वहाँ पे शराबें भी चलती हैं, वहाँ पे जो लड़के लड़कियां मिक्स डांस होते हैं, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो मना किया, लेकिन उनको वो नहीं लगता। अल्लाह ना करे कि लोग ऐसे हों। मैं कहती हूँ कि पहले देखें, जब तक इस्लाम का हमें नहीं पता होता था, वी आर वन ऑफ देम, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला अपना करम कर दे सब पे, कि जिस वक्त हमें ये समझ आ जाती है, तो उस वक्त अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तौबा के दरवाजे तो खोले हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ किया करें, कभी भी अपने लव वंस को ऐसे करते देखें तो उनके लिए दुआ किया करें कि या रब्बल आलमीन, इनको ये बता दे, इनकी मदद कर, इनको इस्लाम की वो समझ अता कर दे जो आपको पसंद है, क्योंकि इस्लाम तो अल्लाह, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया वही है ना। हम अपनी मर्जी का इस्लाम लेके जब बैठ जाते हैं कि ये तो इस्लाम है, नमाज पढ़ लेंगे, ज़कात दे देंगे, हज कराएंगे, और तहज्जुद भी पढ़ लेंगे, लेकिन जब अपने घर में कोई ऐसा फंक्शन, अल्लाह ताला खुशियों की खबरें देता है, अपनी रहमतें नाजिल करता है, इतनी मुबारक चीजें होती हैं, तो उस वक्त हम अल्लाह सुब्हानहू तआला को भूल जाते हैं। यही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने की कि जो गम का सबर है ना, वो बहुत आसान है, आसानी से कर जाता है बंदा, अल्लाह के और नजदीक हो जाता है, लेकिन खुशियों का सबर मुश्किल हो जाता है। खुशियों में बंदा अल्लाह सुब्हानहू तआला को भूल जाता है। यहाँ पे यही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला कहती है कि बस आपको उनका माल और औलाद ताज्जुब में ना डाल दें। अल्लाह की चाहत यही है कि वो इससे इन्हें दुनिया की जिंदगी में सजा दे, और उनके कुफर की हालत को और बढ़ा दे, कि उनकी जानें भी इस हाल में निकले कि वो कुफर में हो। या कुफर किसको कह रहे हैं? मुनाफिक को कहा जा रहा है। ये अल्लाह की कसम खा खा कर कहते हैं कि ये तुम्हारी जमात के लोग हैं, खा खा कर कहते हैं हम मुसलमान हैं, हालांकि वो दरअसल मुसलमान नहीं हैं, सिर्फ अपने मुंह से कहते हैं। बात सिर्फ इतनी है कि ये लोग डरपोक हैं, डरते हैं कि कहीं सोसाइटी हमें बाहर ना निकाल दे, अगर हम गए हम मुसलमान नहीं हैं, तो नाम से कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, लेकिन हरकतें देखो जरा कि क्या मुसलमानों की हरकतें हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अगर ये कोई बचाव की जगह या कोई गार या कोई सुरंग घुसने की जगह पालें, तो अभी इसी तरह से वो वहां दौड़ जाए और छुप जाए। इनमें वो भी हैं जो खैराती माल की तकसीम के बारे में आप पर ऐब रखते हैं। अब यहाँ पे बात हो रही है कि माल की तकसीम में एक किसी की बात आती है, कौन सहाबी तो नहीं, उनको कहना चाहिए कि उन्होंने कहा कि माल गनीमत बट रहा था, तो उसके बारे में कहा था कि उसमें एक सुर्ख रंग की चादर थी, जो उन्होंने कहा कि वो आई थिंक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ले लिया, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको उसी वक्त वही आई और उनको डांटा कि उनमें से खैराती माल की तकसीम के बारे में भी ऐब लगाते हैं, और कई दफा उनका ये भी होता था कि ये माल उसको ज्यादा दे दिया, उसको कम दे दिया, क्योंकि नए नए मुसलमान हो रहे थे ना, अभी उनको नहीं ऐसी चीज जब वो कह रहे थे तो फौरन आयत उस वक्त उतर जाती थी कि ये मामला तुम ऐसे ना करो। तो आगे कहते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला, अगर उन्हें इसमें से मिल जाए तो खुश हो जाते हैं जो माल उनको मिलता है, और अगर इसमें से ना मिले तो फौरन बिगड़ खड़े होते हैं। और अगर ये लोग अल्लाह और उसके रसूल के दिए हुए पर खुश रहते और कह देते कि अल्लाह हमें काफी है, अल्लाह हमें अपने फजल से देगा और उसका रसूल भी, तो हम, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, तो हम तो अल्लाह की जात पर ही तवक्कुल रखते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उन्हें बेशुमार अता करता। सदके सिर्फ फकीरों के लिए हैं और मस्कीनों के लिए, और उनके लिए जो ये काम करते हैं, ये जो जॉब, जैसे अगर कोई किसी की जॉब है कि वो जो सदके का माल है वो तकसीम करते हैं, उनके बारे में है, और उनके लिए जिनके दिल इस्लाम की तरफ है, और गर्दन छुड़ाने वाले और कर्जदारों के लिए और अल्लाह की राह में
जहाद करने वाले अल्लाह की राह में जो मुसाफिर होते हैं, निकल खड़े होते हैं उनके लिए, और फ़र्ज़ है अल्लाह की तरफ से, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला बड़े हिकमत वाला है। और देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला इतनी खूबसूरती से आगे कहते हैं कि इनमें से वो भी हैं जो पैगंबर को इज़ा देते हैं और कहते हैं कि ये कान का कच्चा है। आप कह दीजिए कि वो कान तुम्हारे भले के लिए हैं, और अल्लाह पर ईमान रखता है, वो अल्लाह पर ईमान रखता है, और और मुसलमानों की बातों का भी यकीन रखता है। वो नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कभी सोच भी नहीं सकते थे कि मुसलमान जो है वो कभी कोई गलत बात कह सकते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनकी यही खूबी यहाँ पे बयान करते हैं, और वो मुसलमान की बात का यकीन करता है, और तुम में से जो अहले ईमान है, ये उनके लिए रहमत है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो लोग इज़ा देते हैं, उनके लिए दुःख की मार है। महज़ तुम्हें खुश करने के लिए तुम्हारे सामने अल्लाह की कस्में खा जाते हैं। ए नबी, ये महज़ तुम्हें खुश करने के लिए कस्में खाते हैं, हालाँकि अगर ये ईमानदार होते, तो अल्लाह और उसका रसूल रज़ामंद करने के ज़्यादा मुस्तहिक थे। क्या ये नहीं जानते कि जो भी अल्लाह की और उसके रसूल की मुखालफत करेगा, उसके लिए यकीनन दोज़ख है, जिसमें वो हमेशा रहेंगे, और ये ज़बरदस्त रुसवाई की जगह है। कि मीन्स कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की आयात जो है, अल्लाह के अहकामात हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बताए हैं, उन पे अमल करने से वो उनको ये होता है कि हमारे दोस्त ना नाराज़ हो जाए, हमें कहीं सोसाइटी में ये ना समझे कि हम बैकवर्ड हैं, हमें ये ना हो कि कहीं लोग हमें वैसे पसंद ना करें। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि मेरा हुक्म और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म छोड़ के वो दूसरे लोगों को खुश करते हैं। और आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि अगर आप इनसे पूछें तो साफ कह देंगे कि हम तो यूं ही आपस में हंस बोल रहे थे। कह दीजिए कि अल्लाह इसकी आयात और उसका रसूल क्या तुम्हारे लिए हंसी मजाक की बात है? तुम बहाने ना बनाओ, यकीनन तुम अपने ईमान के बाद बेईमान हो गए हो। अगर हम तुम में से कुछ लोगों से दरगुजर भी कर लें, तो कुछ लोगों को तो इनके जुर्म की संगीन सजा मिलेगी ही। तमाम मुनाफिक मर्द और औरतें आपस में एक जैसे हैं। ये बुरी बातों का हुक्म देते हैं और भलाई से रोकते हैं, और अपनी मुट्ठी बंद रखते हैं, मीन्स के खर्च नहीं करते। ये अल्लाह को भूल गए हैं, अल्लाह ने भी इनको भुला दिया। बेशक मुनाफिक ही फासिक और बदकिरदार है। देख लीजिए मुनाफिक की खूबी जो भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुनाफिक की निशानदेही की है, उस आयत को वापस जाके पहले इस पारे में पढ़िए। अब देखिए, जिस वक़्त मैं भी पहली दफ़ा पढ़ी थी तो इतना खौफ आ रहा था, यूँ लग रहा था कि ये इसमें से तो अक्सर चीज़ें हमारे अंदर हैं। फिर अल्लाह से रो-रो के दुआ की कि या रब्बुल आलमीन इसे हमारे अंदर से निकाल दे। ये ऐसी चीज़ें, ऐसी बुराइयाँ हैं कि हमें पता ही नहीं चलता कि किस वक़्त हम वापस वही चीज़ कर देते हैं। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ज़रूर मदद करेंगे जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला को हम अपना वली बना लेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन मुनाफिक मर्दों और औरतों और काफ़िरों से जहन्नम की आग का वादा कर चुका। देखिए, काफ़िरों के साथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला मिला रहे हैं। जहाँ ये हमेशा रहने वाले हैं, वही इनके लिए काफ़ी है। इस पर अल्लाह की फटकार और इन्हीं के लिए दायमी अज़ाब है। मिसल इन लोगों के जो तुमसे पहले थे, तुम में से वो ज़्यादा कुव्वत वाले भी थे और ज़्यादा माल और औलाद में भी थे, बस वो अपना दीनी हिस्सा बर्त गए। पर तुम भी अपना हिस्सा बर्त लिया, जिससे तुमसे पहले के लोग अपने हिस्से से फ़ायदेमंद हुए थे, और तुमने भी इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि जो उनका हिस्सा था उन्होंने बर्त लिया, जो तुम्हारा हिस्सा था तुमने बर्त लिया। इनके अमाल दुनिया और आखिरत में गारत हो गए। यही लोग नुकसान पाने वाले हैं। जो वो कर गए, उनका उनका बदला उनको मिलेगा। जो तुम कर रहे हो, तुम्हें उसका बदला मिलेगा। तुम उनकी वजह से क्यों अपना ईमान खराब करते हो? क्या उन्हें अपने से पहले लोगों की खबरें नहीं पहुंची? कौम नूह की, आद की, समूद की, कौम इब्राहिम, कौम मदियन की। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि इनके पास इनके पैगंबर दलीलें लेकर पहुंचे। अल्लाह ऐसा ना था कि इन पर जुल्म करता, बल्कि इन्होंने खुद अपने ऊपर जुल्म किया। मोमिन मर्द और औरतें आपस में एक दूसरे के मददगार और मुआविन और दोस्त हैं। वो भलाइयों का हुक्म देते हैं और वो बुराइयों से रोकते हैं। नमाजों की पाबंदी बजा लाते हैं, ज़कात अदा करते हैं, अल्लाह की और उसके रसूल की बात मानते हैं। यही लोग हैं जिन पर अल्लाह बहुत जल्द रहम फरमाएगा। बेशक अल्लाह गलबे वाला और हिकमत वाला है। इन ईमानदार मर्दों और औरतों से अल्लाह ने इन जन्नतों का वादा फरमाया है, जिनके नीचे नहरें बह रही हैं, और वो हमेशा हमेशा उसमें रहेंगे। और इन साफ-सुथरी पाकीज़ा महल्लात का, जो इनमें हमेशगी की जन्नतें हैं, अल्लाह की रज़ामंदी सबसे बड़ी चीज़ है, यही बड़ी कामयाबी है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काफ़िरों और मुनाफ़िकों से जहाद जारी रखो। देखिए, काफ़िरों से और मुनाफ़िकों से जहाद जारी रखो।
और उन पर सख्त हो जाओ, और उनकी असली जगह दोज़ख है, जो निहायत बदतरीन ठिकाना है। देखिए, आज आपने जाके पहले सिपारे का, जहाँ पे मुनाफिक की 13 आयत है ना, आपने जाके वापस देखनी है, ताकि हमें पता हो कि कौन-सी बुराई है, ताकि वो हम अपने अंदर से निकाल लें, क्योंकि हुक्म बड़े सख्त हैं। ये अल्लाह की कसमें खा-खा कर कहते हैं कि उन्होंने नहीं किया, हालाँकि यकीनन कुफ़र का कलमा उनकी ज़ुबान से निकल चुका, और ये अपने इस्लाम के बाद काफ़िर हो गए, और उन्होंने इस काम का कसद भी किया जो पूरा नहीं कर सके। ये सिर्फ़ इसी बात का इंतकाम ले रहे हैं कि उन्हें अल्लाह ने अपने फ़ज़ल से और उसके रसूल ने दौलतमंद कर दिया है, और अगर अब ये तौबा कर ले, तो ये भी इनके हक़ में बेहतर है। देखें, फिर अल्लाह सुब्हाना तआला कितनी खूबसूरती से कहते हैं कि फिर तौबा कर लें तो बेहतर है, और अगर मुँह मोड़ मोड़ रहे हैं, तो अल्लाह ताला इन्हें दुनिया और आखिरत में दर्दनाक अज़ाब देगा, और ज़मीन भर में इनका कोई हमायती और मददगार नहीं होगा। इनमें से वो भी हैं जिन्होंने अल्लाह सुब्हाना तआला से अहद किया था कि अगर वो हमें अपने फ़ज़्ल-ओ करम से माल देगा, तो हम ज़रूर सदका खैरात करेंगे। होता है ना ऐसे, कि जब कभी अल्लाह ना करे बिज़नेस ख़राब होता है या जॉब में कोई प्रॉब्लम होती है, फ़ौरन हम ऐद करते हैं, या अल्लाह हमारी जॉब पक्की कर दे, या रब्बुल आलमीन हमारा जो बिज़नेस में प्रॉब्लम है उसको ठीक कर दे। हम अब इतना सदका देंगे, तो अल्लाह सुब्हाना तआला कहते हैं कि उस वक़्त तो बड़ी ज़ोर-ज़ोर से ये कहते हैं, और पक्की तरह नेकोकारों में हो जाएँगे। लेकिन जब अल्लाह सुब्हाना तआला अपने फ़ज़ल से इन्हें देता है, तो ये इसमें बख़ीली करने लगते हैं और टाल-मटोल करके मुँह मोड़ लेते हैं। बस इनकी सज़ा में अल्लाह सुब्हाना तआला ने इनके दिलों में निफ़ाक़ डाल दिया। इस वजह से अल्लाह कहते हैं उनके दिलों में निफ़ाक़ डाल दिया, अल्लाह से मिलने के दिनों तक, क़यामत के दिन तक, क्योंकि उन्होंने अल्लाह से किए हुए वादों का ख़िलाफ़ वर्ज़ी की, क्योंकि ये झूठ बोलते हैं। क्या वो नहीं जानते कि अल्लाह ताला को इनके दिल के भेद मालूम है, और इनकी सरकशी सब मालूम है, और अल्लाह सुब्हाना तआला तो गायब की तमाम बातों का खबर रखने वाला है। जो लोग इन मुसलमानों पर तानज़नी करते हैं, जो दिल खोल कर खैरात करते हैं, कहते हैं कि इसका ये तो पागल है, इसने तो दे-दे के देखो ना ज़रा, इसको ये नहीं पता कि इसके घर में बच्चे भी हैं, इसके बीवी है, कैसे ये सारा कुछ उठा के दे दिया। और कहते हैं कि क्योंकि ये जंग में हुआ था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हुक्म दिया था, तो हज़रत अबू बकर अपना पूरा घर का सामान ले आए। हज़रत उमर ने आधा सामान रखा अपने ऊँट पे, तो वो ला रहे थे, तो उन्होंने बड़े खुश थे। उन्होंने कहा कि आज तो मैंने ये जंग तबूक का वाक़या है, कि आज तो मैं ये ज़ाहिर कर दूँगा कि हमेशा अबू बकर मुझसे आगे निकल जाते हैं, तो आज मैं उनसे आगे निकल जाऊँगा। जब वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे, तो कहते हैं कि मैंने जब देखा कि अबू बकर सारे घर का सामान ले आए, तो मैंने कहा कि अबू बकर, आप हमेशा ही मुझसे आगे जीत जाते हैं। तो फिर लोगों ने, जैसे होता है ना कि जो दूसरे मुनाफिक बैठे हुए थे, वो मज़ाक उनका उड़ाने लगे, और कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने पूरी रात नौकरी की, जॉब किए, जाके गुलाम थे, और मुट्ठी भर उनको खजूरें मिली और वो लेके आ गए थे। तो लोगों ने मज़ाक उड़ाया कि देखो जी, देखो ये तो जा रहे हैं इतना रोम फ़तह करने, तो आज इतनी मुट्ठी भर खजूरों से ये रोम फ़तह करेंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कैसी आयत उतारी थी, इंशाअल्लाह जहाँ पे आएँगी आपको सुनाऊँगी। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जो दिल खोल कर खैरात करते हैं, उनका मजाक उड़ाते हैं, और उन लोगों पर जिन्हें सवाए अपनी मेहनत मजदूरी के और कुछ मुयस्सर न था। ये वही बात यहाँ पे है कि मजदूरी जो की थी और खजूरें लेके आए थे, उसके अलावा तो उनके पास कुछ नहीं था, वो भी अल्लाह की राह में ले आए। बस ये लोग जो हैं, वो लोग उनका मजाक उड़ाते हैं, अल्लाह भी इनका तमस्खर करता है, और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। इनके लिए नबी, इनके लिए तो इस्तग़फ़ार कर ना कर, अगर इनके लिए आप इस्तग़फ़ार करें या ना करें, अगर आप 70 मर्तबा भी इनके लिए इस्तग़फ़ार करेंगे, तो भी अल्लाह इनको हरगिज़ नहीं बख्शेगा। अल्लाह का गुस्सा देखिए, कि जो अल्लाह की राह में पूरी रात मेहनत करके इतनी सी चीज़ लेके अल्लाह की राह में ले आया, उसने नहीं देखा कि मैं इससे क्या होगा क्या नहीं। देखिए, यहाँ पे ये सीखने की बात है कि अल्लाह सुब्हाना तआला हमें अपनी वुसअत से बढ़ के नहीं आज़माएँगे। जो अल्लाह ने हमें वुसअत दी है, उसी के मुताबिक हमारा हिसाब होगा। तो अल्लाह सुब्हाना तआला कहते हैं कि 70 बार भी आप इनके लिए इस्तिग़फ़ार करें, अल्लाह ने तब भी नहीं मानना कि ये अल्लाह के बंदों का मज़ाक उड़ाते हैं, अल्लाह के बंदों के लिए ऐसे बात करते हैं। एक दफ़ा अल्लाह के बंदे बन जाए ना, फिर देखिए कि अल्लाह सुब्हाना तआला कैसे हमें सँभालते हैं, और ये इसलिए कि उन्होंने अल्लाह से और उसके रसूल से कुफ़र किया। ऐसे फ़ासिक लोग अल्लाह सुब्हाना तआला की तरफ से हिदायत नहीं पाएँगे, और अल्लाह सुब्हाना तआला कहते हैं कि पीछे रह जाने वाले लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के बाद अपने बैठे रहने पर खुश हैं। उन्होंने अल्लाह की राह में अपने माल और अपनी जानों से जिहाद करना नापसंद रखा, और उन्होंने कह दिया कि इस गर्मी में मत निकलो,
کہہ دیجئے کہ دوزخ کی آگ بہت ہی سخت گرم ہے، کاش کہ وہ سمجھتے۔ بس انہیں چاہیے کہ بہت کم ہنسے اور زیادہ روئیں بدلے میں اس کے جو یہ کرتے ہیں۔ بس اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ان کی کسی جماعت کی طرف لوٹا کر واپس لے آئے، پھر یہ آپ سے میدان جنگ میں نکلنے کی اجازت طلب کریں، تو آپ کہہ دیجئے کہ تم میرے ساتھ ہرگز نہیں چل سکتے اور نہ میرے ساتھ تم دشمنوں سے لڑائی کر سکتے ہو۔ تم نے پہلی مرتبہ ہی پیٹ پھیر لینے کا پسند کیا تھا، بس اب پیچھے رہنے والوں میں ہی بیٹھے رہو اور ان میں سے کوئی مر جائے۔ اب دیکھیے کتنا سخت حکم ہے منافقوں اور فاسقوں کے لیے تھا کہ ان میں سے کوئی مر جائے تو آپ اس کا جنازے کو ہرگز نہیں پڑھائیں گے اور نہ ہی اس کی قبر پر کھڑے ہوں گے۔ یہ اللہ اور اس کے رسول کے منکر ہیں اور مرتے دم تک بدکار اور بے اطاعت رہے ہیں۔ آپ کی ان کے مال اور اولاد کچھ بھی بھلا نہ لگے۔ اللہ کی چاہت یہی ہے کہ انہیں ان چیزوں سے دنیاوی سزا دے اور یہ ان کی جانیں بھی کفر کی حالت میں نکلے۔ جبکہ صورت اتاری جاتی ہے کہ اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول کے ساتھ مل کر جہاد کرو، تو ان میں سے دولت مندوں کا ایک طبقہ آپ کے پاس آ کر یہ کہہ کر رخصت لے لیتا ہے کہ ہمیں تو بیٹھے رہنے والوں میں چھوڑ دیجئے، یہ تو خانہ نشین عورتوں کے ساتھ رہنے پر ریچھ گئے ہیں اور ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی ہے، اب وہ کچھ سمجھ سے کام نہیں رکھتے۔ لیکن خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھ کے ایمان والے اپنے مالوں اور جانوں سے جہاد کرتے ہیں، یہی لوگ بھلائیوں والے ہیں اور یہی لوگ کامیابی حاصل کرنے والے ہیں۔ انہیں کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جنتیں تیار کی ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ یہی بڑی کامیابی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ دیہاتی ان پڑھ میں سے عذر کرنے والے لوگ حاضر ہوئے کہ انہیں رخصت دے دی جائے اور وہ بیٹھ رہے، جنہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اور اس کے رسول سے جھوٹی باتیں بنائی ہیں۔ اب تو ان میں سے جتنے کفار ہیں انہیں دکھ دینے والی مار پہنچے گی، ضعیفوں اور بیماروں پر اور ان پر جن کے پاس خرچ کرنے میں کچھ بھی نہیں ہے، کوئی حرج نہیں، بشرط یہ کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی خیر خواہی دل سے چاہیں۔ ایسے نیک کاروں پر الزام کی کوئی راہ نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑی مغفرت والا ہے۔ دیکھیں یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جہاں پہ اپنا غصہ ظاہر کر رہے ہیں کہ وہ لوگ جو استطاعت رکھنے کے باوجود نہیں نکلے تھے جہاد کے لیے، تو ان کے لیے یہ سارے اللہ سبحانہ تعالیٰ احکامات دے رہے ہیں۔ لیکن جہاں پہ ضعیف ہیں، کمزور ہیں، وہ نہیں نکل سکتے، ان کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات بالکل فرق ہے۔ ایسا نہیں کہ حکم آ گیا تو جو نہیں چل سکتا، جو بیمار ہے وہ بھی نکل پڑے، نہیں ایسا نہیں تھا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہاں ان پر بھی کوئی حرج نہیں ہے جو آپ کے پاس آتے ہیں کہ آپ انہیں سواری مہیا کریں، اور آپ جواب دیتے ہیں کہ آپ کے پاس تو سواری نہیں ہے، اور وہ جب سواری نہیں پاتے تو رنج و غم سے اپنی آنکھوں سے آنسو بہاتے ہوئے لوٹ جاتے ہیں کہ انہیں خرچ کرنے کے لیے کچھ بھی میسر نہیں۔ یہ وہ صحابی تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے اس موقع پر جنگ میں جانے کے لیے، لیکن ان کے پاس سواریاں نہیں تھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی نہیں تھی، اور انہوں نے جب کہا کہ میرے پاس نہیں ہے تو وہ روتے ہوئے واپس آ رہے تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو دلوں کے حال جانتے ہیں نا، یا وہی بیان کر دیا کہ وہ ان کی بھی پکڑ نہیں ہے۔ بے شک انہی لوگوں پر راہ الزام ہے جو باوجود دولت ہونے کے آپ سے اجازت طلب کرتے ہیں، یہ خانہ نشین عورتوں کے ساتھ دینے پر خوش ہیں اور ان کے دلوں پر مہر خداوندی لگ چکی جس سے وہ محض بے علم ہے۔ اللہ اکبر، ربنا لا تجعلنا منہم۔ اب انشاءاللہ کل ہم اگلے سپارے میں دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیا حکم دیتے ہیں۔ اب اجازت دے دیجئے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔